बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, आज 30 अगस्त है, दिन है मंगल का, दोपहर के 4 बज चुके हैं पाकिस्तान में जब ये वीडियो मैं अपलोड कर रहा हूं। अब से कुछ देर पहले तहरीक इंसाफ के रहनुमा डॉक्टर शहबाज गिल के केस में एक बहुत बड़ी अपडेट हो गई है, एक बहुत बड़ी पेशरफ्त हो गई है। यूं कह लीजिए कि डॉक्टर शहबाज गिल के केस में इन 20-21 दिनों में, जब से डॉक्टर शहबाज गिल को गिरफ्तार किया गया था, ये पहली बड़ी खुशखबरी है जो डॉक्टर शहबाज गिल को और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिली है। पहली बड़ी पेशरफ्त है, पहली बड़ी खुशखबरी है जो डॉक्टर शहबाज गिल को मिल गई है। मैं पहले दिन से ये बात कर रहा हूं कि इस वक्त इमरान खान के इर्द गिर्द पाकिस्तान की सियासत घूम रही है। वो हर तीर उनका निशाने पर लग रहा है, हर चाल कामयाब हो रही है। ये यूं कह लीजिए कि पाकिस्तान की जो पॉलिटिक्स है वो इमरान खान को फेवर कर रही है। हफ्ते वाले दिन मैंने वीलॉग किया था, उसमें बताया था कि ये जो अगला हफ्ता आने जा रहा है, ये जो ऑन गोइंग वीक है, इस हफ्ते के अंदर डॉक्टर शहबाज गिल की जमानत भी हो जाएगी और जमील फारूकी जो बोल्ड टीवी के एंकर हैं उनकी जमानत भी हो जाएगी। ये केसेस की जो नौयत थी या किस जगह पर स्टैंड कर रहे थे, उसको देखते हुए मैंने ये कहा था कि डॉक्टर शहबाज गिल की आइंदा आने वाले 3 से 4 दिनों में जमानत हो जाएगी। और इसी हवाले से 8 सेकंड के मुख्तसर फैसले के अंदर तहरीक इंसाफ के रहनुमा डॉक्टर शहबाज गिल को एक बहुत बड़ी खुशखबरी मिल गई। इस्लामाबाद के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हो रही हैं, बड़ी इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं जो मुझे आपको शेयर करनी है। डॉक्टर शहबाज गिल के केस का हवाला या जो पेशरफ्त हुई है, उससे पहले मैं आपको यह बता दूं कि कल 2:30 बजे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान पेश होने जा रहे हैं। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतर मिनुल्लाह साहब की अदालत के अंदर कल भी एक बहुत इंपॉर्टेंट दिन होगा पाकिस्तान की सियासत में। पाकिस्तान में बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स कल भी होंगी। अब आते हैं डॉक्टर शहबाज गिल के केस में जो बड़ी पेशरफ्त हुई है। अब से कुछ देर पहले अदालत ने डॉक्टर शहबाज गिल केस के हवाले से एक बहुत बड़ा फैसला जारी कर दिया। वो फैसला जो तहरीक इंसाफ को बहुत फेवर कर रहा है। फैसला क्या है? जब से डॉक्टर शहबाज गिल को गिरफ्तार किया गया था, यानी आज से 20-21 दिन पहले, तब से इस्लामाबाद पुलिस ये कोशिश कर रही थी कि डॉक्टर शहबाज गिल को जिस्मानी रिमांड के ऊपर रखा जाए, क्योंकि जब मुल्जिम को जिस्मानी रिमांड के ऊपर रखा जाता है तब आप उसकी बेल अप्लाई नहीं कर सकते। जब तक वो जुडिशियल नहीं हो जाता, जब तक वो जेल नहीं चला जाता, तब तक उसकी जमानत मंजूर नहीं हो सकती, आप बेल अप्लाई नहीं कर सकते। इस्लामाबाद पुलिस ने हत्तुल इम्कान ये कोशिश की कि डॉक्टर शहबाज गिल को जिस्मानी रिमांड पर रखा जाए। इन 20-21 दिनों में तकरीबन 13-14 दिन डॉक्टर शहबाज गिल जिस्मानी रिमांड पर गए। तो डॉक्टर शहबाज गिल के जो वकील हैं वो जमानत अप्लाई नहीं कर सकते थे जब तक अदालत डॉक्टर शहबाज गिल को जुडिशियल ना कर दे। इसी दौरान डॉक्टर शहबाज गिल की तबीयत भी खराब हुई, उनको दोबारा जिस्मानी रिमांड पर भेजा गया, फिर कुछ दिन उनको अडयाला जेल में जुडिशियल किया गया और इसी दौरान डॉक्टर शहबाज गिल की जमानत अप्लाई की गई लोअर जुडिशरी में। अब से कुछ देर पहले यानी तकरीबन सुबह 11 बजे डॉक्टर शहबाज गिल की जो जमानत तहरीक इंसाफ के वकील ने अप्लाई की थी, वो जमानत मुस्तरद हो गई है। अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि मैं एक तरफ ये बात कर रहा हूं कि डॉक्टर शहबाज गिल के केस में बड़ी खुशखबरी तहरीक इंसाफ को मिल गई है, मैं एक तरफ ये बात कर रहा हूं कि डॉक्टर शहबाज गिल को एक बहुत बड़ी कामयाबी मिल गई है, और फिर मैं ये खबर भी बता रहा हूं कि डॉक्टर शहबाज गिल की दरखास्त जमानत मुस्तरद हो गई है। इस वजह से मैं खुशखबरी कह रहा हूं क्योंकि डॉक्टर शहबाज गिल की जो जमानत है वो लोअर जुडिशरी से नहीं होनी थी, सेशन अदालत से नहीं होनी थी। जितना हाई प्रोफाइल ये केस बन चुका है, जितनी इस प्रोफाइल इस केस को हाइप मिल चुकी है, जितना बड़ा ये मामला बन चुका है, चूंकि डॉक्टर शहबाज गिल के ऊपर इल्जाम है कि उन्होंने पाकिस्तान के एक रियासती इदारे के खिलाफ बात की, तो जितना हाई प्रोफाइल ये केस बन चुका है, उतनी ही आला अदलिया, उतनी ही अपर कोर्ट जो है वो डॉक्टर शहबाज गिल को जमानत देगी। जब तक ये केस लॉयर जुडिशरी में रहता, जब तक ये एडिशनल सेशन जज या सेशन जज की जुरिस्डिक्शन तक रहता, तब तक डॉक्टर शहबाज गिल को जमानत नहीं मिलनी थी। यानी हमने इससे पहले बड़े बड़े केसेस देखे हैं इसी नौयत के, इसी लेवल के, हमेशा उनको रिलीफ मिला है हाई कोर्ट से या पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी कोर्ट है यानी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। लॉयर जुडिशरी कभी भी इतना बड़ा फैसला नहीं देती, कभी भी इतने बड़े केस के अंदर मुल्जिम को या जिसके ऊपर इल्जाम होता है उसको जमानत नहीं देती। आपने नवाज शरीफ का केस देख लिया, मरियम नवाज शरीफ का केस देख लिया, पाकिस्तान के माजी के बेशुमार सियासतदानों के केस देखे। जब वो केस हाई कोर्ट्स में जाता है, चाहे वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो, लाहौर हाई कोर्ट हो, या पाकिस्तान की कोई और हाई कोर्ट हो, या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हो, जब ये केस अपर कोर्ट्स में जाते हैं तब ही इन केसेस का फैसला होता है, तभी मुल्जिम को जमानत मिलती है। चूंकि जितना केस ये ऊपर जाता है, जो मुल्जिम होता है, जिसके ऊपर इल्जाम होता है, वो जो कोर्ट होती है उसका फेवरेट चाइल्ड बनता जाता है। जो एक्यूज्ड होता है वो कोर्ट का फेवरेट बच्चा होता है। यानी कोर्ट का ये म्यार होता है कि हम किसी तरीके से इस मुल्जिम को फेवर दें, यानी इंसाफ करें ताकि उसको
فیور مل سکے. اب سے کچھ دیر پہلے 8 سیکنڈ کے اس مختصر فیصلے نے تحریک انصاف کو ایک بہت بڑی کامیابی دی ہے. میری اب سے کچھ دیر پہلے تحریک انصاف کے جو وکلا ہیں, برہان معظم صاحب ہیں, فیصل چودھری صاحب ہیں ایڈوکیٹ جو تحریک انصاف کے رہنما, فواد چودھری صاحب کے بھائی ہیں, اور جو دیگر لیگل ٹیم ہے, بابر روان صاحب اس کو ہیڈ کر رہے ہیں. میری ان میں سے کچھ لوگوں سے بات ہوئی ہے. آج کا یہ جو فیصلہ ہے جو نچلی لوئر کورٹ نے دیا ہے کہ ڈاکٹر شہباز گل کی درخواست سے ضمانت مسترد کر دی گئی ہے, اس کو تحریک انصاف کی جو لیگل ٹیم ہے وہ اپریشیٹ کر رہی ہے, اور وہ یہ سمجھ رہی ہے کہ اب اس کیس کی سماعت ہوگی اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر. اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب کی عدالت میں, وہی اطہر من اللہ صاحب جنہوں نے کل عمران خان کے حوالے سے ایک بہت بڑا فیصلہ دیا تھا کہ پیمرا نے عمران خان کو ٹی وی کے اوپر دکھانے سے منع کیا تھا, اور پیمرا کے اس حکم کو معطل کر دیا جناب چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اطہر من اللہ صاحب نے. کیوں کیا؟ اب جب تک اطہر من اللہ صاحب کی عدالت کے اندر یہ پیمرا والا کیس نہیں عمران خان کا لگنا تھا, لوئر جوڈیشری نے یہ حکم نہیں دینا تھا. ہمیشہ ہائی پروفائل کیس کے اندر بڑی جوڈیشری جو ہوتی ہے, جو اعلیٰ جوڈیشری ہوتی ہے, وہی یہ بڑے فیصلے دیتی ہے, وہی یہ بڑے دلیرانہ فیصلے دیتی ہے. اب اس کیس کی سماعت اگلی ہوگی اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب کی عدالت میں. تحریک انصاف کی لیگل ٹیم کو بھرپور یقین ہے کہ پہلی یا دوسری ہیئرنگ کے اندر, یعنی اب وہ کہہ رہے ہیں کہ زیادہ ٹائم نہیں لگے گا, پہلی یا دوسری ہیئرنگ کے اندر ہی شہباز گل کی ضمانت ہو جائے گی اور شہباز گل صاحب باہر آ جائیں گے. یعنی جتنا یہ معاملہ الجھایا گیا تھا اسلام آباد پولیس کی جانب سے, یعنی کوشش کی گئی کہ کسی طریقے سے اسلام آباد پولیس جو ہے وہ جسمانی ریمانڈ پر ڈاکٹر شہباز گل کو رکھے, کسی طریقے سے لنگر آن کرے تاکہ جتنا عرصہ تک ڈاکٹر شہباز گل کو اندر رکھا جا سکتا ہے تب تک رکھا جائے. جب یہ معاملہ لوئر جوڈیشری سے اپر جوڈیشری میں جانا. اچھا, اب ایک اور بات ہے, اسلام آباد ہائی کورٹ کے علاوہ تحریک انصاف کی لیگل ٹیم کے پاس سپریم کورٹ جانے کا آپشن بھی موجود ہے, وہ ہر وقت موجود رہے گا. اب پہلی بات تو یہ ہے کہ تحریک انصاف کی لیگل ٹیم خود یہ کہہ رہی ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے ان کو ریلیف مل جائے گا. تحریک انصاف کے رہنما ڈاکٹر شہباز گل آئندہ آنے والی 1 یا 2 پیشیوں کے اندر ان کی بڑی آسانی سے ضمانت ہو جائے گی. چونکہ کل ہم نے دیکھا, کل تقریباً 2-2.5 گھنٹے کی سماعت تھی جب عمران خان کو پیمرا نے بین کیا تھا. 2-2.5 گھنٹوں کے اندر پیمرا کا حکم نامہ اڑا کر اسلام آباد ہائی کورٹ نے پھینک دیا اور کہا کہ یہ کام تو پیمرا کا ہے, ڈیلیئنگ مشینز لگانا. عمران خان کی ایسی گفتگو نہیں ہے کہ ہم اس کے اوپر اعتراض کریں. اب چونکہ جب اعلیٰ عدلیہ کیسز سنتی ہے تو اس کا جو گفتگو ہوتی ہے, معیار ہوتا ہے, وہ بھی بہت اعلیٰ ہوتا ہے. اس حوالے سے میں یہ بار بار بات کر رہا ہوں کہ ڈاکٹر شہباز گل کو آج دراصل کامیابی ملی ہے. یہ نہیں ہوا کہ اگر ڈاکٹر شہباز گل کو دوبارہ جسمانی ریمانڈ پر بھیج دیا جاتا تو نہ یہ معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جاتا اور نہ ہی تحریک انصاف کی جو لیگل ٹیم ہے وہ ان کی ضمانت اپلائی کر سکتی. تو اس سارے سینیریو کے اندر یہ جو 8 سیکنڈ کا آج فیصلہ ہوا ہے, یہ دراصل ڈاکٹر شہباز گل کو فیور کر رہا ہے. یہ دراصل ڈاکٹر شہباز گل کے حق میں ہوا ہے کہ نچلی عدالت نے مسترد کر دیا, اب رجوع کیا جائے گا اپر کورٹ سے, اس کے بعد سپریم کورٹ سے, اور اگلی 2-3 پیشیوں کے اندر آپ دیکھیں گے کہ ڈاکٹر شہباز گل کی ضمانت ہو جائے گی. چونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے اور چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب وہ بڑے دلیرانہ فیصلے کرتے ہیں اور اپنے فیصلوں کی وجہ سے بڑے جانے پہچانے جاتے ہیں. میں آپ کو اپڈیٹ کرتا جاؤں گا. انٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.